मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन थी, हिंदू स्टूडेंट फेडरेशन थी, सिख स्टूडेंट फेडरेशन थी। तो हमने इन तकसीम शुदा जो पॉलिटिक्स था, स्टूडेंट पॉलिटिक्स, उसमें उसको नया रूप दिया और इनकी इंस्पिरेशन से हमने वहाँ स्टूडेंट्स यूनियन का कायम किया, जिसमें हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, सिख अलग अलग भी थे, और उस फिरका परस्तों का भी मुकाबला किया और शख्सी निजाम के खिलाफ। ये इनकी वजह से मैं आज भी जब याद करता हूँ कि कैसे, हालांकि स्टूडेंट यूनियन की बुनियाद में इनकी सबसे ज्यादा होता, लेकिन इन्होंने उसकी सदारत के फराज मुझ पे सौंपे देखा। हालांकि रूए रवा खालिद अंसारी साहब थे, दूसरे दोस्त भी थे, बर्दाश्त थे, और लेकिन उस वक्त जो आजादी की तहरीक चली जा रही थी और महाराजा की हुकूमत के खिलाफ जो आवाज बुलंद कर रहे थे, मैं समझता हूं कि जम्मू में सबसे ज्यादा मुअस्सर अगर रोल किसी ने अदा किया तो हमारी स्टूडेंट्स यूनियन ने किया। इनकी तकारीर जो होती थी वहां बहुत खूबसूरत, ज्यादा मुकर्रर शायद जम्मू कश्मीर में पैदा नहीं हुआ था। बड़ी अपनी तकरीरों से, अपने बयानों से ये मुतासर करते थे, हमारे दिमाग को भी तरोताजा रखते थे, हमारे खून को भी गरमाते थे, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ हमें एक इंस्पिरेशन मिलती थी कि इस तहरीक के लिए जो भी हो सकता है वो काम करें और इसके लिए आगे बढ़ें। उसके बाद मैं समझता हूँ कि दो ही गुलामी का मुकाबला कर रहे, अंग्रेज की गुलामी और रियासत, चूंकि अंग्रेज की गुलामी के ताबे थी, जो हुक्मरान थे, देसी हुक्मरान जिन्हें कहा जाता था, तो उसकी गुलामी। लेकिन बदकिस्मती से 1947 के बाद जब ताकत का आजादी, मैं तो कम से कम नहीं मानता हूँ मुकम्मल आजादी, जिस आजादी का तसव्वुर किया गया था, जिस आजादी के लिए हजारों नौजवानों ने कुर्बानियां दी, हजारों बच्चे यतीम हुए, वो आजादी मैं समझता हूँ कि अभी तक ना हिंदुस्तान को मिली है ना पाकिस्तान। ये महज ट्रांसफर ऑफ पावर, अंग्रेजों ने ताकत जो थी वो मकामी लीडरों के हवाले कर दी, लेकिन जहां तक लोगों का ताल्लुक है, लोग अभी भी वो ताकत में उनको हिस्सेदार नहीं है। पावर में, पॉलिटिकल पावर में, इकोनॉमिक पावर में अब भी वो हिस्सेदार नहीं है। लेकिन कम से कम इंडिया और पाकिस्तान ये कह सकते हैं कि हम आजाद देश हैं। लेकिन उसके मुकाबले में उन्होंने तो 47 में आजादी हासिल की, लेकिन जम्मू कश्मीर के लोगों को अभी तक वो आजादी हासिल नहीं। और पिछले 64 सालों से जम्मू कश्मीर के लोग उस आजादी के लिए, अपने मुस्तकबिल का फैसला करने के लिए, अपना मुस्तकबिल तय्यन करने के लिए वो जद्दोजहद कर रहे हैं। पुरअमन जद्दोजहद भी की, कुछ अर्सा जो आर्म स्ट्रगल थी वो भी की। हालांकि हम अंसारी साहब खास तौर पे ये पुरअमन जद्दोजहद के कायल रहे। हमारा भी अकीदा ये है कि पुरअमन तहरीक जो है वो भी इस किस्म के मकासद हासिल कर सकती है, क्योंकि जब बड़ी ताकत का मुकाबला करना हो, जिसके पास हथियार हो, जिसके पास फौज हो, जिसके पास पूरी रिप्रेशन की मशीनरी हो, ये सारे इंस्ट्रूमेंट हो, उसका मुकाबला एक निहत्ते लोग जो हैं या थोड़े से आर्म्स इकट्ठे करके आप लेकिन बहरहाल जब लोगों के लिए, कश्मीर के लोग बड़े अमन पसंद, उनकी बड़ी शानदार कदरें रही, लेकिन उनको आखिर जब कश्मीर के नौजवानों को हथियार उठाने के लिए मजबूर किया, जब आप लोगों के सपने तमाम जमहूरी दरवाजे बंद कर देते हैं, इलेक्शन रिग करते हैं, उनकी आजादियां सलब करते हैं, उनको जुलूस जल से निकालने की आजादी नहीं देते, प्रोटेस्ट की आजादी नहीं देते और इस तरह से दबाते हैं, तो जरूर लाजमी है कि वो तशद्दुद का रास्ता है, मजबूरी की हालत में करते हैं। उसका जो स्ट्रगल हुई, का मतलब उसका एक फायदा जो वो फायदा ये हुआ कि जो हिंदुस्तान ये मानता नहीं था कि जम्मू कश्मीर एक डिस्ट्रिक्ट है, उसे कहते थे सेटल्ड फैक्ट। एक्सेशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर टू इंडिया इज ए सेटल्ड फैक्ट।
اور یہ بھی کہا گیا، یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ عام لوگ جو جموں کشمیر کے ہیں وہ اس کی تائید کرتے ہیں، کیونکہ الیکشن ریگ ہو رہی تھی اور یہ کہا گیا کہ یہ الیکشن نہیں ہے، یہ لوگوں کے بل کو ریسپیکٹ کریں۔ اور اس کے بعد یہ نہیں مانا گیا کہ یہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے۔ کشمیر کے لوگوں کو جو وعدہ کیا گیا تھا بھارت سرکار نے کہ ہم اسے حق خود ارادیت دیں گے، اسے موقع دیں گے کہ لوگ اپنی مرضی سے اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکیں، گورنمنٹ آف انڈیا اس وعدے سے انہیں اعتراف کیا اور اس وجہ سے وہ اسٹرگل جو ہے وہ جاری رہی۔ آج اس اسٹرگل کی وجہ سے انہیں یہ تسلیم کرنا پڑا کہ یہ ایک ڈسپیوٹ ہے اور اسے حل طلب ڈسپیوٹ ہے اور اس کے لیے جموں کشمیر کے لوگوں کو بھی اس کے ساتھ شامل کیا جانا چاہیے۔ حالانکہ اس ڈائیلاگ پروسیس میں جو انڈیا پاکستان کی ڈائیلاگ پروسیس چلی ہے اس میں ابھی تک جموں کشمیر کے لوگوں کو کوئی کام نہیں۔ انڈیا اور پاکستان جموں کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ مجبور نہیں کر سکتے جموں کشمیر کے لوگوں کو کہ ہم جو بیٹھ کے بندربات کریں گے آپ کو یہ تسلیم کرنی ہے۔ اس کا فیصلہ کرے گا تو جموں کشمیر کا عوام کریں گے، جموں کشمیر کے لوگ کریں گے، جموں کے، کشمیر کے، لداخ کے، گلگت اور بلتستان کے، آزاد کشمیر کے، سرحد کے یہ جو سیز فائر لائن ہے، جو مصنوعی دیوار ہے، انہیں لائن کھینچی گئی ہے، اس کے آر پار کے جتنے بھی لوگ ہیں، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، کسی بھی خطے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ مجموعی طور پہ اس کی قسمت کا فیصلہ کریں گے اور وہ فیصلہ پاکستان کو بھی ماننا ہوگا، ہندوستان کو بھی ماننا ہوگا۔ وہی فیصلہ جو ہے وہ منصفانہ ہوگا، جمہوری ہوگا اور میں سمجھتا ہوں دیر پا ہوگا، پرماننٹ ہوگا اس قسم سے۔ لیکن پرابلم یہ ہے بدقسمتی سے کہ جن لوگوں نے، جن لیڈروں نے ہمیں انسپائر کرتے تھے، ہمارے لیے سورس آف انسپریشن تھے 1940 کے دہائی میں شروع میں، جنہوں نے ہمیں آزادی کی تحریک میں شرکت کے لیے انسپائر کیا، وہ بھی اپنا راستہ پکڑ گئے۔ طاقت کے لیے، پاور کے لیے، پیسے کے لیے انہوں نے بھی اپنے اصولوں کو چھوڑ دیا۔ 22 سال تک جو لوگ، جو ہمارے رہنما حق خود ارادیت کی بات کرتے تھے، آخر 1975 میں وہ پھسل گئے اور انہوں نے اسٹیٹس کو کی بنیاد پہ جموں کشمیر میں پاور حاصل کرنے کے لیے وہ بھی بیک ڈور سے وہ ایک سر گفتہ کر لیا اور لوگوں کے ساتھ بے وفائی۔ آج اسی بات کے لیے لوگ لڑ رہے ہیں۔ جو نعرہ انہوں نے دیا تھا 22 سال دیتے رہے، حق خود ارادیت تھا، رائے شماری کے ٹائم، وہ آج بھی اسے ٹھکائیں۔ اور ہمیں فخر ہے کہ یہاں میرپور میں، آزاد کشمیر میں ہمارے ہی ساتھی، ہمارے ہی عظیم ساتھی عبدالخالق انصاری صاحب وہ ثابت کرنے سے کنسسٹنٹلی اس مہار رائے شماری کے پلیٹ فارم کو لے کے اسی نظریے کے لیے جدوجہد کرتے رہے ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے قربانیاں دی، جیلوں میں گئے اور مصیبتیں برداشت کی، بہت زیادہ سختیاں برداشت کی، بہت اچھی صحت ان کی ہوتی تھی۔ اس کی وجہ سے آج جو اگر یہ تھوڑے سے ضعیف نظر آتے ہیں، کمزور ہیں، تو اس وجہ سے کہ انہوں نے مارے کھائی ہیں، انہوں نے تحریک کے لیے مارے کھائی ہیں، انہوں نے تشدد کا سامنا کیا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے آزادی کا، خود مختاری کا، جموں کشمیر کی سالمیت کا پرچم جو ہے وہ تھامے رکھا ہے اور اس پہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس قسم کے دوستوں پہ، اس قسم کے ساتھیوں پہ، اس قسم کے رہنماؤں پہ ناز ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ ان کی سرپرستی حاصل ہو تاکہ ہم اس مقصد کو حاصل کر سکیں، اس آزادی کی تحریک کو اس کے منطقی نتیجے پہ پہنچا سکیں اور جموں کشمیر کے لوگوں کو صحیح معنوں میں ایک آزادی سے ہمکنار کر سکیں۔ میں آج انصاری صاحب کے صاحبزادوں کا، انصاری صاحب کا مشہور کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا کہ آج اس محفل میں شریک ہونے کا۔ اب حالانکہ ہمارا یہاں آنے کا مقصد یہی تھا کہ جب پتہ لگا کہ انصاری صاحب یہ بیمار ہیں تو ایک کانفرنس کا یہاں اہتمام کیا گیا تھا، لیکن وہ کینسل ہو گئی، وہ سیمینار تھا تو اس کے پروگرام کینسل ہو گیا۔ تو سیٹھی صاحب بھی بڑے بزد تھے کہ نہیں یہ چلنا ضرور ہے کیونکہ انصاری صاحب کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، کہ ان کو ملنے کے لیے ہمیں ضرور جانا چاہیے، اور اس لیے ہم نے پروگرام بنایا اور یہاں آئے ہیں۔
मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी अच्छी बात हुई कि हमें इनके दीदार हुए, इनसे फिर बात हुई, इन थोड़ी बहुत कल बात जब कल हम आए थे इनसे मुलाकात भी हुई, और आज भी इनमें कमज़ोर हैं लेकिन उसके बावजूद इनमें वही बलबला है, वही जोश है, और आज भी ये यही दर्ज देते हैं कि उस परचम को थामे रखिए और इस पर कभी समझौता मत करिए, किसी भी कास्ट पे इसको छोड़िए नहीं और इस रास्ते पे चलते रहिए। और मुझे उम्मीद है कि इनका जो पैगाम है, इनकी जो बातें हैं, वो नई जनरेशन को भी इंस्पायर करेगी, ताकि हमारे लीडरों में जो थकावट आ गई है, जो डायरेक्शन भूल गए हैं, वो भी फिर से सही लाइन पे आएंगे और इस तहरीक को आगे ले जाएंगे। अभी आपने मोहतरम वेद वसीम साहब को सुना।